अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सारी तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो खालिक अर्ज़ व समा मुदब्बिर इंस व जां है, और हज़ारों दुरूद उसके नबी मुहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन और मुअल्लम आज़म है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और दुआ है अल्लाह करीम से कि अल्लाह करीम आने वाले दिनों और महीनों की बरकतों से आपको खूब मालामाल करे और वो रहमतें और बरकतें आपके ऊपर खूब बरसें। और दुआ है कि अल्लाह करीम हमें उस बरकत के हसूल की कोशिशों में मसरूफ़ कर दे, मशगूल कर दे और हमारी कोशिशों को कबूल फरमा ले। बड़े खूबसूरत अल्फाज के साथ बात को शुरू करते हैं। बेजुबानों को जब वो जुबान देता है, पढ़ने को फिर वो कुरान देता है, बख्शने पे आता है जब उम्मत के गुनाहगारों को, तो तोहफे में फिर वो रमजान देता है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दिया गया तोहफा आपका मुंतज़िर है। माह रमजान आपका मुंतज़िर है। हमने कोशिश करनी है कि माह रमजान को किस तरीके से पहले रमज़ान के गुज़रे हुए महीनों से ज़्यादा खूबसूरत बनाएँ, उन महीनों से इसको ज़्यादा अपने लिए फ़ायदेमंद बनाएँ और इसको ऐसा महीना बना लें जो हमारी ज़िंदगियों की कामयाबियों की दलील बन के आ जाए, जो हमारी गुज़री हुई ज़िंदगी की कामयाबी की ज़मानत बन के आ जाए। तो कोशिश कुरान और सुन्नत के मुताबिक ही करनी है, जैसे मेरे रब के अहकाम हैं और जैसे मेरे रसूल के फरमान हैं, उसके मुताबिक ही हमने कोशिश करनी है कि हम अपनी ज़िंदगी के इन आने वाले दिनों को और इस महीने को खूब से खूब तर करने की कोशिशों में मसरूफ़ हो जाएं। दिल में फिर से खुशियों का पैगाम आया है, मुबारक हो मोमनो, रमज़ान आया है। रमज़ान जो है वो आपके लिए बरकतों का महीना, जिसमें आपके हर अमल का जो दर्जा है वो 27 गुना बढ़ा दिया जाएगा। कुरान की आयत से अपने जो लेसन है उसका आगाज करते हैं। सूरह बकरा की आयत है, कुरान की आयत आती है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ानल्लज़ी उनज़िल फ़ीहिल कुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। अल्लाह का कुरान कहता है, शहरु रमज़ानल्लज़ी, महीना ये जो रमज़ान का है, ये वो है उनज़िल फ़ीहिल कुरआन, जिसमें कुरान का नुज़ूल हुआ, जिसमें कुरान को नाज़िल किया गया। जैसा कि आप जानते हैं, कुरान का नुज़ूल रमज़ान के महीने में लैलतुल क़द्र में हुआ, कुरान की तफसीर के मुताबिक और कुरान के मुताबिक। जैसा कि हमें पता है कि कुरान जो ज़मीन के ऊपर उतरा है मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कल्बे अतहर के ऊपर, वो तकरीबन 22 साल 5 महीने और कुछ दिन जो है वो मुद्दत बताई जाती है। और जो आसमाने दुनिया पे उतरा, लौहे महफूज से आसमाने दुनिया पे जो अल्लाह ने उतारा, ये रमज़ान की लैलतुल क़द्र की रात को उतार दिया। तो इस महीने में कुरान को नाज़िल किया गया। अब थोड़ा-सा ये देखने वाली बात कुरान के मुताबिक आती है जो आप पढ़ रहे हो, कि शहरु रमज़ानल्लज़ी उनज़िल फ़ीहिल कुरआन, कि ये जो महीना रमज़ान का है, इसमें कुरान उतरा, यानी इसमें कुरान उतरा है। तो इसकी बात जानने वाली ये कि ये कुरान का भी महीना है। इसको माहे कुरान भी कहते हैं, माहे सय्याम भी कहते हैं, माहे रमज़ान भी कहते हैं। तो माहे कुरान क्या है कि कुरान से ताल्लुक बढ़ा लीजिए। आप जानते हैं कि आका करीम की हयात तय्यबा में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान उतरा, तो हज़रत जिब्राइल अमीन रमज़ान में आका करीम के साथ
رمضان کے مہینے میں ایک قرآن کا دور کیا کرتے تھے، یعنی ان کے ساتھ بیٹھ کے قرآن کو پڑھا کرتے تھے۔ جب آقا کریم کی زندگی کا آخری رمضان تھا تو تب آخری رمضان میں قرآن کا دور 2 دفعہ کیا گیا۔ حضرت جبرائیل امین نے ایک مہینے میں 2 بار قرآن کا دور آقا کریم کے ساتھ کیا۔ تو یہ قرآن کا بھی مہینہ ہے، ہمیں بھی یہی کرنا ہے کہ قرآن کے ساتھ تعلق بنانا ہے۔ یہ قرآن کا مہینہ ہے، سب سے پہلے بات یہاں سے ہی شروع کرتے ہیں۔ قرآن کا سننا الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ کی سماعتوں کے لیے، آپ کی قلب کے لیے یہ بڑی طہارت اور بڑا ہی خوبصورتی ہے۔ آپ کا قرآن کو دیکھ لینا ہی بابرکت ہے، آپ کا قرآن کو چھو لینا ہی برکتوں سے بھرا ہوا ہے۔ آپ کا اپنی زبانوں سے قرآن کے الفاظ نکالنا، جاری کرنا، پڑھنا بھی برکتوں سے حالی نہیں ہے۔ تو قرآن سے محبتیں بھی آپ کی بابرکت ہیں، لیکن قرآن کا جو مقصد ہے وہ قرآن کو سمجھنا اور سمجھ کے اس کے مطابق عمل کرنا ہے۔ کوشش کریں اس رمضان کے مہینے میں، یہ جو رمضان ہماری زندگیوں میں آنے والا ہے، ہم قرآن کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں، ہم مقصد حیات بنا لیں کہ قرآن کو سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کریں، اللہ کے قانون کو اپنی سمجھنے والی زبان میں جاننے کی کوشش کریں اور پھر اپنی زندگی کو اس کے تابع بنانے کی کوشش کریں، اس لیے کہ اس کا نام ماہ قرآن بھی ہے۔ تو قرآن کے ساتھ تعلق بنانا بعض دفعہ آپ کو بڑا مشکل سا لگ رہا ہوتا ہے کہ پورا قرآن ہے، اس پورے قرآن کو سمجھنا بعض دفعہ صحت کا تقاضا بھی ہے، عمر کا تقاضا بھی ہے، ہمیں مشکل لگتا ہے۔ آپ نیت کیجئے، میرے رب کے فیصلے جو ہیں وہ آپ کے لیے معاملات کو آسان کر دیتے ہیں۔ اگر آپ پورے قرآن کی نیت ابھی نہیں کر رہے تو کسی ایک سورہ کی نیت کر لیجئے، جو سورہ بھی آپ فریکوینٹلی پڑھتے رہتے ہو اس سورہ کو دیکھ لیجئے۔ سورہ یاسین کو پڑھتے ہو، سورہ بقرہ کو پڑھتے ہو، سورہ رحمان کو پڑھتے ہو، سورہ سجدہ کو پڑھتے ہو، سورہ ملک کو پڑھتے ہو، جس بھی سورہ کو آپ اکثر اوقات پڑھتے رہتے ہو، آپ کوشش کرو کہ اس رمضان کے مہینے میں اس کے جو لفظی ترجمہ ہے، ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن ہے، اس کا معنی مفہوم ہے، اس کی تفسیر ہے، اس کو جانو اور اس کو اپنے فہم میں محفوظ رکھنے کی کوشش کرو۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے لیے قرآن کے کئی الفاظ جو ہیں کھلتے جائیں گے، اس لیے کہ جو ایک سورہ آپ پڑھتے ہو، جو اس میں الفاظ ہیں وہ قرآن میں بار بار دہرائے جاتے ہیں، تو آپ کا تعلق قرآن سے بن جائے۔ یہ جو مہینہ آپ کے پاس آتا ہے یہ تجدید تعلقات کا مہینہ ہے، قرآن سے تعلق بنائیے۔ اور یہ صرف ایک مہینے کے لیے تعلقات نہیں ہوتے ہیں، ہم نے اگلے پورے 11 مہینے ان تعلقات کے اوپر محنت کرتے جانا ہے، اور پھر اس کے بعد پھر آپ کے پاس 12واں مہینہ جو ہے وہ رمضان کا آ جائے گا، تو پھر آپ کے لیے اس میں اور زیادہ پاکیزگی اور اس میں اور زیادہ مضبوطی آ جائے گی۔ اور جب یہ ماہ رمضان گزار لوگے تو اس کے بعد آنے والے پھر اگلے مہینے آپ کے لیے اس کی پریکٹس کے آ جاتے ہیں۔ تو تیاریاں ہم نے کیا کرنی ہے، یہ بڑا جاننے والا معاملہ ہوتا ہے۔ جب بھی آپ کے گھر میں کوئی مہمان آنا ہوتا ہے تو جن کو آپ اہمیت دیتے ہو، جن کو آپ سمجھتے جانتے، جن کے ساتھ آپ کے قلبی لگاؤ اور تعلق ہوتے ہیں، آپ اپنی مصروفیات کو گھٹا دیتے ہو، آپ اپنی مصروفیات کو چھوڑ دیتے ہو اور آپ اپنی مصروفیات کو پیچھے رکھ دیتے ہو، اور آپ پورے کی پوری توجہ آنے والے مہمان کو دیتے ہو۔ آپ پورے کا پورا وقت آنے والے مہمان کو راضی کرنے، خوش کرنے اور اس کی خاطر مدارت کرنے پہ گزار دیتے ہو، اس لیے کہ آپ کا مہمان بڑا اہم ہے۔ تو یہی بات ہم کہتے ہیں، جب ہمارے اندر اپنی طرف سے ڈسپلن ہوتا ہے تو ہم آنے والے دنوں کی تیاری کر لیتے ہیں۔ جو رمضان قریب ہی آپ کے پہنچا ہوا ہے اس کی تیاری آپ نے کیسے کرنی ہے؟ سب سے پہلے کچھ معاملات بڑے جاننے والے، اپنی جو آپ کی مصروفیات ہیں ان کو گھٹا دیجئے۔ آپ کی مصروفیات اگر دنیا کے معاملات میں زیادہ ہیں تو ان کو جتنا سمیٹ سکتے ہیں اتنا سمیٹ دیجئے۔ یہ مہینہ جو ہے یہ آپ کے لیے بڑی برکتوں والا آ رہا ہے، اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے۔ آپ کی ٹی وی کی مصروفیات، آپ کی جو ہے انٹرنیٹ کی مصروفیات، جو ضروری ہیں، جو ایمان افروز باتیں ہیں ان کو لے لیجئے، ایمان افروز لیکچر ہیں ان کو سن لیجئے، ایمان بڑھانے والی باتیں ہیں ان کو لے لیجئے، لیکن جو غیر ضروری چیزیں آپ نے اپنے آپ کو یہاں پہ انگیج کیا ہوا ہے ان کو نکال دیجئے۔ کچھ کتابیں یا کہہ لیں کہ کچھ معاملات پڑھنے والے بھی اگر غیر ضروری ہیں تو ان کو نکال دیجئے۔ یہ مہینہ ضروری چیزوں کی طرف آ جائیے، اسلامک چیزیں جو ہیں ان کو سیکھنے کی کوشش کیجئے، دین کو
کی تجدید کرنے کی اور اپنے ایمان کو بڑھانے کی کوشش کیجیے۔ اس طرح کے لیسن، اس طرح کے لیکچر، اس طرح کی باتیں، اس طرح کے پروگرام، اس طرح کی کتب، ان کو اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ اپنی زندگی میں شامل کر لیجیے۔ اس کے علاوہ آپ کے ٹیلی فونز ہوتے ہیں، ٹیلی فون کالز ہوتی ہیں، جو ہمارا بعض دفعہ 5 منٹ کی بات جو ہے وہ 15 سے 20 منٹ یا اس سے بھی زیادہ چلی جاتی ہے، اس کو بھی تھوڑا سا ٹائم کو محدود کیجیے۔ آپ رمضان کی تیاری کر رہے ہیں، جو ضروری بات ہوگی، جو ضروری کام ہوگا، صرف اس کے لیے استعمال کیجیے۔ اس کے علاوہ اپنا وقت ضائع نہ کیجیے۔ کوکنگ کے اوپر بھی اپنا زیادہ وقت نہ لگائیے۔ کچھ چیزیں اپنی پریپریشن ہے جو آپ پہلے کر کے رکھ لیجیے۔ آپ اپنے گھروں کی صفائیاں ستھرائیاں، یہاں تک کہ ایک چھوٹا سا ٹپ آپ کو دینا چاہ رہی ہوں، جو آپ کے جا نماز ہیں ان کو سب کو خوبصورتیوں سے دھو کے اور ہلکی سی خوشبوئیں ان کے کونوں کناروں پہ لگا کے رکھ دیجیے۔ جب بھی سجدے میں پڑیں گے وہ خوشبوئیں آپ کو لمبا سجدہ کرنے کے لیے ٹھہرائے رکھیں گی اور وہ آپ کے لمبے سجدے میں مسحور کن ہوں گی۔ تو کوشش کریں کہ اپنے سجدوں کو بڑھانے کے لیے، لمبا کرنے کے لیے اپنے جانماز، اپنے مسلے، اپنی وہ جگہیں جن کمروں کو آپ نے عبادت کے لیے مخصوص کیا ہوا ہے ان کو سجا سنوار لیجیے۔ آپ جانتے ہیں رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہوتا ہے جس مہینے میں جنتوں کو معطر کیا جاتا ہے۔ جنتیں جو ہیں اس میں وہ عطر جو ہے اس کی بارشیں اور اس کو عطر کو برسایا جاتا ہے، جنتیں معطر کی جاتی ہیں۔ یہ رمضان کے مہینے میں ہم نے اپنی عبادات کو بھی معطر کرنا ہے، ہم نے اپنی عبادات کو بھی سجانا اور خوبصورت بنانا ہے، یہ ہم نے کوشش کرتے جانا ہے۔ ایک واقعہ جو ہے اس کو ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ سلطان محمود غزنوی کا نام اور آپ نے ایاز کا نام سنا ہے۔ ایک وقت ایسا آیا جب سلطان محمود کو سارے جو مشیر وزراء تھے وہ اس بات پہ کہنے لگ گئے کہ یہ جو آپ کے ساتھ آپ کا غلام ہے یہ آپ کے ساتھ کوئی اتنا سنسیئر نہیں ہے، تو یہ کہہ لیں کہ ایسے لگتا ہے کہ کچھ اس کا معاملہ ہے جس کے لیے وہ اپنے آپ کو آپ کے ساتھ جوڑے ہوئے ہے، کچھ اس کو ضرورت یا کچھ آپ کے ساتھ کوئی ایسی بات ہوگی۔ تو سلطان نے جواب دیا کہ میں چیک کر لوں گا، میں دیکھ لوں گا یا میں امتحان لے لوں گا۔ یہ بات ذہن میں تھی۔ ایک دن سلطان نے دربار لگایا اور سارے کے سارے امراء وزراء موجود تھے۔ سلطان کے حکم سے ایک ہیرا لایا گیا دربار میں، دربار میں ایک ہیرا لایا گیا اور جو شخص ہیرا لے کے حاضر ہوا اس کو ساتھ ایک ہتھوڑا بھی اس کے پاس تھا۔ بادشاہ نے جب وہ ہیرا اور ہتھوڑا دربار میں حاضر کر دیا گیا تو سلطان محمود نے اپنے سارے درباریوں کو جو اس کے پاس وزیر مشیر بیٹھے تھے ان سے اس ہیرے کی تعریف کی اور بتایا کہ بڑا نادر اور نایاب اور بڑا قیمتی ہمارے پاس یہ ہیرا ملا ہے جو ہمارے پاس ہے، یہ بڑا خوبصورت بھی ہے، یہ کہہ لیں کہ قیمت بھی اس کی بڑی اور بڑا نادر ایک چیز بھی ہے۔ اس کا حجم، اس کی چمک، اس کا وزن، اس کا رنگ جو ہیرے کی اس کوالٹی میں وہ بہت زیادہ اس کو نایاب بنا دیتا ہے، تو یہ ہمارے ہاتھ میں لگ گیا ہے، یہ ہمیں یہ مل گیا ہے۔ یہ ساری کی ساری تعریف کرنے کے بعد، اس کی قیمت بتانے کے بعد، اس کی تعریف کرنے کے بعد، اس کی خوبیاں بیان کرنے کے بعد سلطان نے حکم دیا کہ یہ جو پہلا وزیر بیٹھا ہے اس کے سامنے اس ہیرے کو پیش کر دیا جائے اور ساتھ ہتھوڑے کو پیش کر دیا جائے۔ جب دونوں چیزیں دے دی گئیں تو سلطان کی طرف سے حکم آیا کہ ہیرے کو توڑ دو۔ اب جب اس نے سنا تو اس نے سوچا کہ میں اس ہیرے کو توڑ دوں گا یہ تو بڑی نادانی ہوگی۔ سلطان نے اس نے کہا، وزیر نے انکار کر دیا توڑنے سے۔ سلطان نے کہا ساتھ اپنی دلیل دے دیجئے۔ اس نے دلیل یہ دی کہ یہ اتنا قیمتی سا ایک آپ کے پاس خزانے کی ایک بڑی خوبصورت سی چیز ہے، اس کو توڑ دینا تو بڑی نادانی ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے سلطان نے اس ہیرے کو آگے والے کے پاس منتقل کروا دیا اور پھر پیچھے سے یہی آرڈر آیا کہ اس کو توڑ دیجئے۔ اب اس نے بھی توڑنے سے انکار کر دیا اور آگے سے اپنا جواز دے دیا کہ یہ ہمارے ملک کا ایک قیمتی اثاثہ بھی ہے اور اس کو توڑنا بھی نادانی ہے اور اس سے ملک کی کہہ لیں کہ جو معیشت ہے اس میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے اور یہ لوگوں کے آنے کے لیے بھی توجہ کا باعث بن سکتا ہے، اس کو توڑ دینا بے وقوفی ہوتی ہے۔ سلطان نے ہیرا اگلے بندے کے پاس منتقل کروا دیا۔ ایسے ہی کہہ لیں کہ دربار میں کافی لوگوں کا ہجوم بتایا جاتا ہے، وزراء کے پاس ہیرا منتقل ہوتا گیا لیکن اس کو کسی نے توڑا نہیں، سب نے اپنی اپنی دلیل پیش کر دی۔ سب سے آخر میں ایاز کی باری آئی، ایاز وہاں پہ بیٹھا تھا، ہیرا آخر میں ایاز کے پاس پہنچ گیا اور ہتھوڑا بھی۔ بادشاہ کی طرف سے وہی حکم جیسے پہلے آ رہا تھا کہ ہیرے کو توڑ دو۔ جب یہ حکم گیا تو ایاز نے ہتھوڑے کو پکڑا اور ہیرے کے اوپر اتنی کاری ضرب لگائی کہ وہ چکنا چور ہو گیا اور وہ ساری کرچیاں اس کی پھیل گئی۔
جو وہ ذرا سارے بیٹھے تھے ان کے ذہن میں یہی آیا کہ بہت بڑی نادانی اس نے کر دی، کسی نے نہیں کی، ہم نے سوچ کے اس کو یہ نہیں کام حرام کیا تو اس نے یہ کر دیا۔ بادشاہ نے پوچھا اس سے کہ جیسے لوگوں نے پہلے جواز پیش کیے ہیں تم بھی اپنا جواز پیش کرو، انہوں نے تو بتایا کہ انہوں نے کیوں نہیں توڑا، اب تم بتاؤ کہ تم نے کیوں توڑ دیا۔ جو جواب اس نے دیا تھا اس جواب کو تاریخ کے اوراق نے سنبھال کے رکھ لیا اور وہ ہم تک پہنچائی، وہ بات جو سمجھنے والی تھی۔ اس نے کہا جب ہیرا میرے سامنے آیا ہے تو پھر ساتھ بادشاہ کا حکم اس کے آیا ہے۔ پھر دو چیزیں جو تھیں وہ میرے دل میں پہنچی، ایک یہ کہ یہ ہیرا بہت قیمتی ہے، یہ بڑا نادر سا نمونہ ہے، یہ بڑی خوبصورت سی چیز ہے، اس کو توڑ دینا نادانی اور بے وقوفی ہے۔ دوسری بات جو میرے پاس پہنچی ہے وہ یہ تھی کہ میرے آقا کا حکم ہے، بادشاہ کا حکم ہے، میرے آقا کا حکم ہے، آقا کا حکم یہ ہے کہ اس ہیرے کو توڑ دو۔ میرے لیے اس ہیرے کی اہمیت، اس کی قیمت، اس کا خوبصورت ہونا، اس کا قیمتی ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا، میرے لیے معنی میری آقا کی مرضی رکھتی ہے، میرے آقا کا حکم رکھتا ہے۔ میں نے اپنی مرضی، اپنی خواہش اور اس چیز کی قیمت کو پیچھے کر دیا، رد کر دیا، اور میں نے میرے آقا کی مرضی کو ایکسپٹ کر لیا۔ میرے آقا کا حکم تھا اسے توڑ دو تو میں نے اٹھا کے اس طرح کی ضرب لگائی کہ اس کو چکنا چور کر دیا۔ تو یہ جو ان کے نام جو تاریخ کا حصہ بن گئے، یہ پتا چلا کہ وہ تاریخ کا حصہ ایسے ہی نہیں بنے جو آقا کے احکام کے اوپر اپنی خواہشوں کو رد کر دیتے ہیں، اپنے سروں کو جھکا دیتے ہیں اور آقا کے حکم کی پیروی میں اپنے سروں کو جھکا دیتے ہیں۔ ان کے نام بادشاہوں کے خاص مریدین میں اور خاص مشیروں میں لکھے جاتے ہیں، یہاں تک کہ ان کے نام تاریخ کے اوراق سنبھال کے رکھتے ہیں۔ ہمارے آقا کے حکم آ رہے ہیں، ہمارے آقا کے حکم آ رہے ہیں۔ اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے اوپر روزے فرض کر دیے گئے، تمہارے اوپر روزے لکھ دیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر لکھے گئے ہیں، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ اپنی خواہشوں کا رد کر دیجئے، اپنے رب کے حکم کو لے لیجئے اور اس کے مطابق اپنے اس ماہ رمضان کو، ماہ سیام کو گزارنا ہے۔ اب آ جائیے، پہلے ہم رمضان کے مہینے کی بات کر رہے تھے، ماہ رمضان ہے، ماہ قرآن ہے، اس کے بعد ہے ماہ سیام کی بات ہو رہی ہے۔ سیام کے معنی آپ الفاظ بولتے ہوتے ہو بعض دفعہ، سوم کا معنی ہوتا ہے، اس کے کچھ لغوی معنی ہوتے ہیں جس کا مطلب ہوتا ہے بالکل خاموشی۔ اس طرح کی سامت و جامت کے لفظ آپ بولتے ہوتے ہو، ایسی خاموشی کہ ہلکا سا ارتاش بھی نہ ہو۔ جیسے آپ بعض دفعہ لوگ جو سمندر پہ جاتے ہیں تو سمندروں کے اوپر ایک ایسا سناٹا ہوتا ہے جو کسی طوفان کی آپ کو پیشن گوئی کر رہا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں کہ سامت و جامت پانی ہے، یعنی ایسے خاموش ٹھہرا ہوا۔ ماہ سیام ہے، یہ دل کے اندر امڑنے والی خواہشوں کو چپ کروا دیجئے، خاموشی ہونی چاہیے، یہ آپ کے معاملات کے اوپر سناٹا طاری ہو جائے۔ ماہ سیام ہے، حکم کا انتظار کیجئے، جو آرڈر آنے والا ہے اس کے مطابق زندگی گزاریے، بالکل خاموش رکھیے اپنے اندر اٹھنے والی خواہشیں، اپنی مرضیاں، اپنے اندر چلنے والی پسندیدہ چیزیں، پسند کے معاملات، اپنی مرضی سے سونا اور جاگنا، ان ساری خواہشوں کو خاموش کروا دیجئے۔ ماہ رمضان ہے، ماہ سیام ہے، تو اس روزے کے مہینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کروانا۔ اس کے بعد ماہ رمضان کی بات آتی ہے۔ رمضان جو ہے، رمضان، یہ بھی آپ جانتے ہوتے ہیں، عربی کا لفظ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے آگ پہ پکی ہوئی چیز کا ہونا، یعنی آگ پہ پکنے کے بعد جانتے ہیں نا آپ، سونا کندن بن جاتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ جو ماہ رمضان ہے، اس میں بے جا خواہشوں کو جلا کے اس مومن بندے کو صحیح معنی میں مومن یعنی سونا جو ہے، یہ میل کچیل جل کے تو وہ کندن بن جائے گا، ایک مسلمان مومن بن کے کھڑا ہو جائے گا، اس لیے کہ یہ جو مہینہ اس کے پاس آ رہا ہے یہ بڑی برکتوں والا اور یہ بڑی رحمتوں والا ہے۔ اس میں جو معاملات ہیں یہ بڑے خوبصورت سے ہیں، تو اس لیے اس مہینے کی جو برکتیں آپ کے پاس آ رہی ہیں، یہ کہ کیا اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس میں جو کن کے لیے، یعنی تم سے پہلے تمہارے اوپر بھی روزے لکھ دیے گئے، تم سے پہلے لوگوں پر بھی لکھ دیے گئے تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ اب متقی بننے کے لیے بھی تیاریاں وہی ہیں، تیاری کرنی ہے آپ نے
कैसे तैयार होना है, तकवा का हुसूल कैसे करना है। तकवा है क्या? तकवा दिलों की पाकीज़गी, दिलों की सफाई, दिलों की चमक है। तकवा ये है कि अपनी ख्वाहिशों को छोड़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के मुताबिक, अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक अपने आप को उसकी रज़ा पाने के लिए उसके नूर की रोशनी की तरफ रुख करके वही अनवार इकट्ठे करने के लिए चल पड़ना। तक़वे का मामला ऐसा है। उन्हीं रहमतों और नेमतों को लेके चलना और उन्हीं की तरफ रुख करना, उन्हीं को पाने की, उसी के हसूल की कोशिशों में डट जाना, उसी में ही लगे रहना। अब इसके लिए जो आपकी कोशिशें हैं वो किस तरीके से हैं? जैसे कि हम बात कर रहे थे, अपनी बेजा जो मसरूफियात हैं उनको घटा दीजिए, उनको अपने आप से उतार दीजिए। वहाँ पे आप अपने वक़्त को ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की रज़ा पाने के लिए सर्फ कीजिए। अपना वक़्त, अपनी नींदें जो हैं उनको रमज़ान से पहले पूरा कर लीजिए। रमज़ान का महीना नींद उसमें कम हो जाती है और अगर कम नहीं हो रही तो थोड़ा-सा उसको घटा दीजिए। नींद थोड़ी-सी घटा दीजिए। इसलिए कि आपने सहरी में उठना है। कोशिश करें कि सहरी में रोज़े की जो आपकी सहरी है, उससे कुछ देर पहले उठ जाएँ, ताकि आप कुछ नवाफ़िल में भी शरीक हो जाएँ, ताकि आप कुछ दुआओं में भी हिस्सेदार बन जाएँ, ताकि वो जो टाइम है आपका, वो आपका ऐसा गुज़रे कि उसमें आपकी जो है दुआएँ भी आती रहें, नवाफ़िल भी आते रहें, इबादत भी आती रहें और रोज़े की भी तैयारी होती रहे। उसको इस तरीके से आप रखिए। और उसके साथ फिर आपकी फजर की नमाज है। फिर फजर की नमाज के बाद अगर फजर की नमाज से लेके इशराक के वक़्त तक आप जाए नमाज पे बैठ के इबादत में मशगूल रहते हैं, तो वो आपको जो उसके बाद आप इशराक की नमाज अदा कर देते हैं, ये कबूल उम्रे का सवाब मिलता है आपको एक रवायत के मुताबिक। तो उसके बाद जो आप नफ़ल पढ़ते हैं, जो नफ़ल हैं आपके वो भी आपके पूरे दिन का आपकी तरफ से आपके पूरे जिस्म के जोड़ों का सदका अदा कर दिया जाता है। वो सदका होता है। तो वो जो टाइम है जब आप नमाज़ पढ़ लेते हैं, उसके बाद आप उसी जगह पे बैठ के अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते हैं और फिर आप अपने इशराक के नवाफ़िल पढ़ के तो फिर आप उठ के तो अपने दुनिया के मामलात में मशगूल होते हैं। तो ये आपका बेहतरीन मामला, आपने अपने फ़जर के मामलात को मुकम्मल कर लिया, उसके बाद दूसरी चीज़ों में शामिल हो जाइए। अपना टाइम टेबल बना लीजिए। दुआएँ जो हैं उनको अपनी ज़ुबान से अक्सर औक़ात हमें वक़्त नहीं मिलता, पर ये जो है आपने टाइम टेबल बनाना है कि कब-कब आपने दुआएँ माँगनी हैं। सहरी में दुआ, तहज्जुद के वक़्त की दुआ, रोज़ा खुलने से पहले इफ्तारी के वक़्त की दुआ। अपने आप को सिर्फ़ किचन में, कुकिंग में मशगूल ज़्यादा ना रखिए। अपने इस टाइम को बहुत लिमिटेड कर दीजिए। अपनी जो शॉपिंग है उसको बहुत पहले ही मुकम्मल कर लें। ईद की शॉपिंग भी पहले मुकम्मल कर लें। एक याद रखने वाली चीज़ ये है कि जब हम सुन्नतों की कोशिश करते हैं और सुन्नत की तरफ चलते हैं, तो कई बिदअत और रसूमात फिर आपकी ज़िंदगियों से उतर जाती हैं। तो आपको सुन्नत को बढ़ाना है। सुन्नत को बढ़ाने के लिए ईद के तोहफ़े एक-दूसरे को दीजिए। अपने जानने वाले, अपने आस-पड़ोस वाले, चाहे वो उनमें से कुछ मुसलमान ना भी हों, अपने ईद के लिए, रमज़ान के लिए, अपने इस्लाम के तारुफ़ के लिए आप अपने कोलीग्स को, अपने साथ चलने वालों को, उनको तोहफ़े-तोहफ़ दे सकते हैं, ताकि इसका तारुफ़ आप करवाएँ। तो ये चीज़ों की तैयारी अपने पहले करके रखनी है। हमने दिलों का तकवा, नीयतों का इख़लास इकट्ठा करना है। ये तरतीब जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हमें मिलनी है सहरी की, वो सिर्फ़ माह रमज़ान के लिए नहीं है। वो आगे आने वाली ज़िंदगी के लिए भी वो आपके लिए तरतीब है। वो तहज्जुद का वक़्त है, उठ जाया कीजिए। कहीं मत जाइएगा, अभी रिमाइंडर हमारी जारी हैं। छोटे से वक़्फ़े के बाद दोबारा हाज़िर होते हैं। इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक। टेलीफ़ोन कॉल्स ओपन हैं, जो बात करना चाहें कर सकते हैं। आज हम माह रमज़ान की तैयारी की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। अल्लाह करीम हमारी इन कोशिशों को कबूल फ़रमाए।
माह रमज़ान की तैयारी में जो चीज़ आपने शामिल करनी है, अपने ज़कात को, अपने सदक़ात को, अपने सदक़ाए फ़ितर को, अपने लोगों को जो आपने इफ़्तारियाँ जो अदा करनी है या देनी है या करवानी है, या उनके लिए जो आप लोग रोज़े जो नहीं रख सकते, जो बीमार हैं, वो अपने जो फ़िदिये जो रोज़ा ना रखने के देने हैं, ये सारी चीज़ों की तैयारी जो है ये आप रमज़ान के आने से पहले कर लीजिए। और अपनी रूटीन और अपना टाइम टेबल बना के, अपना बजट उसको चेक करके, उसी के मुताबिक कोशिश करें कि आपके ये सारे के सारे काम पहले निपटे हुए हों। आपको पता हो कहाँ-कहाँ आपने पहुँचाना है, कहाँ-कहाँ देना है। हकदारों तक उनके हक पहुँचाने की कोशिश करें, उनको देने की कोशिश करें और उन चीज़ों में बढ़-चढ़ के हिस्सेदार बनें, जो आपके पास। कोशिश करें कि हमारे हाथों से हर रोज़ इन चीज़ों का हिस्सा जो है वो जाता रहे। पहले रमज़ान से लेके आखिरी रमज़ान तक जो है हमारे हाथों से वो हिस्से जो हैं वो जाते रहें। और लोगों को अगर पहले आप प्लान कर लेते हो, तो उनको वो ईद या उनकी इफ्तारियाँ या उनका जो खाने-पीने का मामला है वो टाइम से पहुँच सकता है। ताख़ीर से करेंगे तो लोग इंतज़ार में आधा महीना गुज़र जाता है। एक कॉलर मौजूद है, उनसे बात करने के बाद बात को जारी रखते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं, ठीक है आप? अल्लाह का एहसान आपको अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान शरीफ की एडवांस मुबारक। दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें पूरा पूरा रमज़ान शरीफ के रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए। मैंने एक सवाल करना है ऐसे कि जैसे आपने बात की ना कि सुबह की नमाज के बाद इशराक भी पढ़ती हूँ, कभी छूट भी जाती है, कभी कोई पढ़ती हूँ। तो उसके बारे में मैंने पूछना है कि जैसे कि मैं अब नीयरली 60 हूँ, तो बीमारी की वजह से कभी-कभी रात को नींद टाइम से आती है, कभी नहीं आती। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ों में तो रूटीन होती है कि हमने रोज़ा सहरी करके नमाज़ पढ़ के फिर ही सोना होता है। तो मैं है ना रोज़ा रख के नमाज़ पढ़ के कभी-कभी इशराक पढ़ लेती हूँ, कभी सो भी जाती हूँ। क्या ऐसा सोना चाहिए नमाज के बाद? मैं तो यूजुअली भी सो जाती हूँ, आम भी सो जाती हूँ, कल भी सो जाती हूँ नमाज पढ़ के। जी, मैं आपको अभी बता देती हूँ इंशाअल्लाह। अल्लाह करीम आसान फरमाए। वैसे तो जो आपकी रोज़ की रूटीन होती है, उसमें नमाज़े फ़जर के बाद सोना जो है, वो गफ़लत की नींद और बेरग़बती की नींद आप सो जाएँ, तो उससे ये मकरूहात में आता होता है। लेकिन डिपेंड करता है कि इंसान की सिचुएशन क्या है। बाज़ दफ़ा जैसे-जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है, सेहत का भी तकाज़ा होता है, आपकी हेल्थ के भी कई इश्यू होते हैं और आपकी रूटीन का भी मामला होता है। तो इस वजह से आपके लिए उन लोगों का जो अपनी इबादत, जैसे बाज़ दफ़ा हमारा अक्सर एक सर्कल है जिसमें से जो रात को देर तक सोते और वो तहज्जुद पढ़ के, फ़जर पढ़ के, इशराक तक अपनी इबादत को मुकम्मल करके उसके बाद जाते हैं और फिर 10 बजे तक सो जाते हैं। ये उनकी रूटीन जो है, वो लोग वो जो कह लें कि उनकी उम्र का भी और सेहत का भी तकाज़ा मुख्तलिफ है। अब ज़िंदगी के उन माह साल से वो थोड़ा-सा आगे आ गए हैं, तो उन्होंने अपनी इबादत के तरीके जो हैं इस तरीके से बनाए हुए हैं, इस तरीके से किए हुए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो किया जा सकता है। तो इसमें कोई ऐसी ममानत नहीं है। अल्लाह करीम आपकी कोशिशों को कबूल फरमाए और आपकी इबादत को कबूल फरमाए। एक और कॉलर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। बेटी आप कैसी हैं, ठीक हैं? अल्लाह के एहसान, आपकी अल्लाह ताला दुआएं। आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता करे और लंबी ज़िंदगी दे, जो आप रहनुमाई करती हैं हमारी। मैं आपसे ये बात पूछना चाहती थी कि जो कोई उम्र वाला है 80 प्लस, वो रोज़ा ना रख सके और अगर वो आखिर पे इत्तिकाफ़ 2-3 दिन का जो बताते रहे, जो उसमें वो कर सकती है, बैठ सकती है कि नहीं? रोज़ा ना रख सके तो बैठ सकती है कि नहीं? जी मेरा सवाल है बेटी। जी, मैं बता देती हूँ, अभी बता देती हूँ इंशाअल्लाह। बहुत प्यारी सी सोच आपने सोची है, अल्लाह पाक हमें तौफ़ीक दे, हम अब नवाफ़िल में हिस्सेदार बनें। तो जो लोग इस उम्र के हिस्से में चले गए हैं, अगर 80 प्लस हो गए हैं या उससे पहले भी अगर वो बीमार हैं, तो उनसे फ़र्ज़ रोज़ा नहीं हो रहा, जैसे कुरान ने इजाज़त दी है उनको कि अगर वो फ़र्ज़ रोज़ा बीमार हैं, तो वो फ़र्ज़ रोज़ा अगले दिनों में पूरा कर लें। तो जिनकी उम्र मुबारक माशाअल्लाह से अब 80 साल की हो चुकी है, तो उनसे रोज़ा रखना मुश्किल है। तो अगर वो एतकाफ़ करना चाहें, 2 दिन का तो कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल कर सकते हैं। अल्लाह करीम उनके एतकाफ़ को कबूल फ़रमाए। इसलिए कि सुन्नत के इत्काफ़ और नफ़ल के इत्काफ़ में फ़र्क होता है। सुन्नत का इत्काफ़ तो आप जानते होते हैं, इत्काफ़ मस्जिदों में होता है, वो कुरान की आयतें होती हैं। तो उसके साथ वही कह लें कि उसके दिन भी होते हैं, जिस तरीके से आका करीम का
कुछ एतकाफ जो थे वो तो आखिरी 10 रातों के थे, और कुछ एतकाफ जो हैं, एक जो आपको रवायात में मिलता है वो आका करीम का 20 रातों का भी आपको हदीस मुबारका में मिलता होता है। तो वो जो सुन्नत के इत्काफ़ हैं उनकी बात मुख्तलिफ होती है। जो नफ़ल के इत्काफ़ होते हैं लोग वो 2 दिन का भी कर सकते हैं, 1 दिन का भी कर सकते हैं, 4 दिन का भी कर सकते हैं। वो उनके ऊपर डिपेंड करता है और वो किया जा सकता है। और वो जो लोग फ़र्ज़ रोज़ा किसी वजह से अगर वो नहीं रख सक रहे हैं, उम्र की वजह से, बीमारी की वजह से, और अगर वो नफ़ल के इत्काफ़ में किसी हुजरे में या किसी कमरे में बैठ के इबादत में मशगूल होना चाहते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें कोई मज़ाइका नहीं है। अल्लाह करीम आपके इत्काफ़ को कबूल फरमाए। तो हम बात कर रहे हैं कि कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो इस महीने के बारे में बताया और इस कुरान की जो फ़ज़ीलत इसमें बताई गई थी, ये थोड़ा जानने वाला मामला रहा है। और ये आपकी कुरान की आयत आपको बताती भी है कि यहाँ पे ये अय्यामम मअदूदात, ये गिने हुए चंद दिन हैं, गिनती के दिन हैं। फमन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, कि जो कोई तुम में से मरीज़ हो या सफ़र पे हो, वो अगले दिनों में अपनी गिनती को पूरा कर ले। व अलल्लज़ीना युतीकूनहु फ़िदयतुन तआमु मिस्कीन, और जो कोई भी इसकी ताकत रखते हों, वो मिस्कीन को खाना खिला दें, रोज़े का फ़िदिया दे दें, मिस्कीन को खाना खिला दें। रोज़े का फ़िदिया जो होता है, वो सहरी और इफ्तारी दोनों का खाना होता है। और अगर रोज़े के फ़िदिये के अलावा आपने मिस्कीन को खाना या इफ्तारी या सहरी देनी हो, तो वो सिंगल भी हो सकती है। लेकिन अगर आपने रोज़े का फ़िदिया दे रहे हैं, तो 2 टाइम का खाना देना होता है। फमन ततव्वअ खैरन फहुव खैरुल लहू, अल्लाह का कुरान कहता है जो कोई खुशी से, नेकी से, भलाई के मामलात में हिस्सेदार बनना चाहे, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके लिए बहुत बेहतर है। व अन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून, और ये कि अगर तुम खुद रोज़े रखो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। यानी जिन लोगों के रोज़े छूट जाते हैं, वो बीमार हों या किसी उज़र के बाइस रोज़ा ना रख सकें, तो सिर्फ़ उसका फ़िदिया दे के फ़ारिग हो जाए, तो उसका कुरान ने बताया अगर वो खुद रोज़ा रखें तो वो बेहतर है। लेकिन फ़िदिया दे देना भी अल्हम्दुलिल्लाह काबिल कबूल है, वो तो कोई ऐसी बात नहीं है। आप फ़िदिया भी दे सकते हैं, और अगर फ़िदिया नहीं देते तो रोज़ा रखना ये बेहतर है। अगर रोज़ा नहीं रख सकते, आप दायमी मरीज़ हैं, बीमार हैं, या आपके पास कुछ उस तरह के हेल्थ के इश्यू जो हैं, वो आपके सही नहीं होते, रोज़ा रखने से बढ़ जाते हैं, तो आप फिर फ़िदिया दे दें। ये कुरान ने बता दिया। आगे आयत जो आती है कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरआन, कि जो रमज़ान का महीना है इसमें कुरान नाज़िल किया गया। कुरान में क्या है? हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा, इसमें लोगों के लिए हदायत भी है, और इसमें हदायत की निशानियाँ जो हैं उसके बयानात भी हैं, वाज़ेह दलीलें और वाज़ेह निशानियाँ हैं। वल फुरकान, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से फैसला कुन चीज़ें, फैसला करने वाली, जुदा करने वाली जो हैं, फुरकान मोजज़े भी हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताए। तो वही के कुरान में जब शामिल होते हैं, इसको पढ़ते हैं, थोड़ी-सी एक बात आपके लिए साथ शामिल कर दूँगी। इसका सबसे बड़ा मोजज़ा जो है, ये गोश्त के लौथड़े को, ये गोश्त के बने हुए इस छोटे से दिल को कह लें कि ये ना मानने वाले से मानने वाला बना देता है। ये इसको काफ़िर से मोमिन बना देता है। ये कुरान का मोजज़ा है कि एक ना मानने वाले बंदे को मानने वाला, और अल्लाह के हुक्म अदूली करने वाले को अल्लाह का फर्माबरदार बना देता है। इससे ये जो सूरत तो नहीं बदलती, सीरत बदल जाती है। इसके ज़रिए से सीरतें तब्दील हो जाती हैं, इसके ज़रिए से किरदार बदल जाते हैं। ये कुरान के सबसे बड़े मुअज़्ज़े हैं। तो वल फुरकान, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बताते हैं, ये मुअज़्ज़ा भी है। फमन शहिद मिनकुम, जो कोई तुम में से मौजूद हो इस महीने में, शहर इस महीने में, फलियसुमहु, उसको चाहिए कि वो रोज़ा रखे। जानबूझ के रोज़े को ना रखना, रमज़ान को अहमियत ना देना और रोज़ा तोड़ देना, ये तो बहुत बड़ा गुनाह बन जाता है। लेकिन अगर कोई उज़र हो, तो उज़र के बायस अगर कोई नहीं रखता, तो वो उसको जितना अल्लाह ने इजाज़त दी है, वो इजाज़त है। वमन कान मरीज़न, कुरान ने बताया जो कोई मरीज़ हो, औ अला सफ़रिन, जो कोई मुसाफिर हो, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, वो अगले दिनों में, आखिरी दिनों में, बाकी के दिनों में गिनती पूरी कर लें। गिनती पूरी करने के लिए भी आपके पास अगले रमज़ान तक महीने आपके पास हैं, जब चाहें आप उस गिनती को पूरा कर सकते हैं। अल्लाह की आयत कुरान की इतनी खूबसूरत सी आती है, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा, इरादा है अल्लाह का तुम्हारे लिए आसानियों का, मेरे अल्लाह का इरादा तुम्हारे लिए दुश्वारियों का नहीं है। ये माह रमज़ान जो आपके पास आता है,
یہ رات کو نیند کو چھوڑ کے سحری میں اٹھنا اور اس وقت آپ کا روزہ رکھنا یا عبادات کرنا یا پھر پورا دن اپنے آپ کو کھانے پینے سے روکے رکھنا اور پھر افطاری رات کو کرنا، یہ آپ کے لیے مشقت کا مہینہ نہیں ہے۔ میرے رب کا قرآن کہتا ہے اللہ نے تمہارے لیے آسانیاں کی ہیں، یہ اللہ کا ارادہ آسانیاں کرنے کا تھا، دشواریاں کرنے کا نہیں تھا۔ ہم اکثر بات کر رہے ہوتے ہیں بڑے لمبے سے روزے ہیں، گرمی کا مہینہ ہے، میرے رب کے ارادے تمہارے لیے آسانیاں کرنے کے ہیں، دشواریوں کے نہیں ہیں۔ یہ جو اتنی سی مشقت جو آپ اپنے نفس کے اوپر کر لیتے ہو، اس کے بدلے میں اللہ کی جنتوں کے حقدار بن جاتے ہو۔ آپ جانتے ہو جنت کے ایک دروازے کا نام باب الریان ہے، روزہ دار جس کے اندر سے گزر کے جائیں گے۔ اور ایک اور ریمائنڈر آپ ساتھ لے لیجئے، جو روزہ دار ہیں ان کے لیے جو سمندر کے اندر مخلوقات ہے، خطہ کے سمندر کے اندر تہ میں تیرنے والی مچھلیاں بھی روزے دار کی مغفرت کے لیے دعائیں کرتی ہیں۔ اور روزہ دار کے لیے اللہ رب العزت نے جو اتنی اس کے لیے جو خوشی کے معاملات اور خوشگوار چیزیں سجا کے رکھی ہیں، وہ کسی آنکھ نے نہ دیکھی اور نہ کسی ذہن نے سوچی ہیں۔ تو آپ نے اس مہینے کی تیاری کرنے کے لیے یہ سارے معاملات پہلے سے اپنے آپ کو پریپیئر کر کے رکھنا ہے۔ کون کون سے لیکچر آپ نے سننے ہیں، کون کون سی راتوں کو، عبادات کی جو راتیں ہیں ان میں بھی اپنے آپ کو صرف اور صرف کچن کے کاموں میں مشغول نہ رکھیے۔ سحریاں بنانا، افطاریاں کروانا، لوگوں کو افطاریاں پہنچانا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ عبادات سے غافل ہو جائیں۔ آپ اس دن کی عبادات، آپ کا قرآن پڑھنا، آپ کا تراویحیں پڑھنی، نفل پڑھنا یا مساجد میں جانا یہ رک جائے، اس کو نہیں روکنا ہے۔ عبادات میں اضافے کرنے ہیں، ان کو ساتھ شامل تو کر سکتے ہیں، لیکن ان کی وجہ سے اس مہینے کی جو فیوز و برکات ہیں اور جو اس مہینے کی عبادات ہیں ان کو آپ غافل نہ کیجیے، ان کو آپ پیچھے نہ ہٹائیے۔ اور اللہ رب العزت کی رضا پانے کے لیے ہر اس معاملے میں صدقہ کیا، خیرات کیا، دعا کیا، رشتوں سے جڑنا کیا، رشتوں کو ملنا کیا، بیماروں کی جو ہے بیمار پرسی کیا، جہاں جہاں آپ پہنچ سکتے ہیں وہاں یہ اپنے حق جو ہیں ان لوگوں کی ادا کیجیے جو اللہ رب العزت نے جن چیزوں کا آپ کو مالک بنایا ہے اور جن کی آپ کے اندر توفیق ہے اور طاقت ہے۔ تو کوشش کیجیے، اکثر اوقات ہم ہوئی جب دن آ جاتے ہیں سر پہ یا ختم ہونے والے ہوتے ہیں تو اس وقت ہم کر رہے ہوتے ہیں کوشش کہ اب ہمارا یہ جو مال ہے وہاں پہ پہنچا دیجیے، یا اب ہماری زکوٰۃ، یا اب ہمارے فطرانے پہنچا دیجیے۔ تو اس کی تیاری آپ نے پہلے کرنی ہے تاکہ حقداروں کو وقت سے پہلے جو یہ چیز ہے ان کے ہاتھوں میں پہنچ جائے اور ان کی خوشیاں دوبالا ہو جائیں۔ ان کو وقت سے پہلے پہنچانے کے لیے آپ کوشش کیجیے، اور اپنا جو آپ کا بجٹ ہے اس کو بھی چیک کیجیے۔ جو اللہ رب العزت نے آپ کو صاحب نصاب کیا ہے، اپنے نصاب کو دیکھ لیجیے۔ اللہ نے اگر صاحب نصاب بنایا تو پھر گن گن کے اس کی راہ میں کیوں دینا ہے؟ اس سے بڑھ کے بھی چلا جائے تو الحمدللہ ثم الحمدللہ اس کے دیے میں سے دے رہے ہیں۔ اور اللہ رب العزت کے وعدے ہیں کہ اللہ کی راہ میں جو دیتے ہیں ان کے مال میں کمی نہیں ہوتی، اللہ ان کے مال میں اضافے فرما دیتا ہے، ان کے مال میں اضافے ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان کے مال کو قبول کرتا اور قبول کر کے اپنے پاس ان کو بڑھاتا رہتا ہے، اور پھر اللہ کی طرف سے جب یہ خزانے ان لوگوں کو دیے جائیں گے۔ آپ کا خرچ کرنے کا معاملہ ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم لے لیجئے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کون ہے جو اپنے مال سے محبت کرے اور کون ہے جو وارثوں کے مال سے محبت کرے؟ صحابہ اکرام کی جماعت نے جواب دیا اللہ کے حبیب ہم اپنے ہی مال سے محبت کرتے ہیں، وارثوں کے مال سے تو اتنی محبت نہیں ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارا مال تو وہ ہے جو تم نے کھا لیا، جو پہن لیا اور جو اپنے ہاتھوں سے اللہ کی راہ میں ذخیرہ کر دیا، جو اللہ کی راہ میں دے دیا، جو اللہ کی راہ میں لگا دیا، جو اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا۔ یہ تو تمہارا وہ اکاؤنٹ ہے، وہ بینک ہے جو بڑھتا جا رہا ہے، جس میں کمی نہیں ہے اور جو کم نہیں ہوتا۔ تو اللہ رب العزت نے جو آپ کو یہ مہینہ دیا ہے، اس مہینے میں ایک بار بھی پڑھی گئی ایک تسبیح یا ایک بار پڑھا گیا قرآن کا ایک حرف آپ کے لیے ویسے تو 10 گنا اضافے کرتا ہے، 10 درجے بڑھاتا ہے۔ آپ جانتے ہو اگر آپ الف لام میم بولتے ہو تو آپ کو 30 نیکیاں ملتی ہیں، الف 10 نیکیاں، لام 10 نیکیاں اور پھر میم 10 نیکیاں۔ جب ماہ رمضان میں آپ یہ الفاظ بولتے ہو تو ان الفاظ کو 27 گنا بڑھا دیا جاتا ہے، 27 ٹائم اس کو بڑھا دیا جاتا ہے۔
تو جب آپ قرآن اس مہینے میں تلاوت کرتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں، قرآن کو سمجھتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کی ایک آیت کو سمجھ لینا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول پاک ہے کہ قرآن کی ایک آیت کو سمجھ لینا 1000 نفل پڑھنے سے افضل ہے، 1000 نوافل پڑھنے سے افضل ہے قرآن کی ایک آیت کو صحیح طریقے سے سمجھ لینا۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ رمضان کے اس مہینے کو ہم ماہ رمضان بھی بنائیں، ماہ سیام بھی بنائیں، ماہ قرآن بھی بنائیں اور اس کے ساتھ تعلق بڑھائیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں آقا کریم کا رویہ رمضان کے مہینے میں ایسا ہوتا تھا چلتی ہواؤں سے زیادہ صحیح ہوا کرتے تھے، چلتی ہواؤں سے زیادہ صحیح ہو جایا کرتے تھے۔ آپ بھی صحافت کی صفت کو اپنے اندر پیدا کیجئے، اس مہینے میں ہاتھ کھول کے دل کھول کے اللہ کی راہ میں خرچ کیجئے۔ آپ اپنے ذہنوں میں ایکسکیوز نہ لے کے آیا کیجئے کہ وہاں پہ پہنچائیں، ان کو دیں، تو لوگ آدھے خرچے نکال دیتے ہیں، آدھی چیزیں وہاں چلی جاتی ہیں، آدھی وہاں چلی جاتی ہیں۔ آپ کا دیا گیا 100% ادھر ہی جائے گا جس نیت سے آپ نے دیا۔ باقی جو جن کو آپ دے رہے ہیں اگر وہ ان میں سے حق کے ساتھ اس کی تقسیم نہیں کر رہے تو گناہ ان کے اوپر ہے، اور جتنی سی ان کو اجازتیں ہیں اتنی اجازت کے مطابق اگر وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں اور جو ان کو اجازت ہے اتنے سے وہ خرچے نکال رہے ہیں تو الحمدللہ۔ لیکن آپ ذہن میں رکھیے آپ کا دیا گیا جو ہے جس نیت سے آپ دیتے ہو آپ کا 100% میرا رب قبول کرے تو کئی گنا اس کو بڑھا دے، آپ کا اسی نیت میں جاتا ہے اور اسی میں ہی پورے کا پورا مال جائے گا، اسی میں ہی خرچ ہونا ہے۔ تو آپ یہ جو چیزیں ہیں جہاں جہاں آپ پہنچا سکتے ہیں، جہاں جہاں دے سکتے ہیں، کوشش کریں کہ ہر جگہ پہ حصے دار بنتے جائیے۔ ہمیں بڑی سخت ضرورت ہے ان نیکیوں کی، ان صدقات زکوٰۃ کی وجہ سے اللہ رب العزت کی محبتوں کی۔ وہی بعض اوقات بڑی ذہن میں بات آتی ہوتی ہے میدان حشر میں کھڑے ہوں، کوئی وہاں سے، کوئی کہیں سے، کوئی اس کونے سے، کوئی اس کونے سے، کوئی اس مجمع سے، کوئی اس مجمع سے، کوئی شفاعت کر دے، کوئی سفارش کر دے، کوئی یہ کہہ دے اللہ کریم اسے معاف کر دینا، تیرے اس بندے نے تیرے حق ادا کرنے کی کوششیں کی ہیں اور یہ ہمیں بھی اس میں حصے دار بناتا رہا ہے۔ تو ان کوششوں کو آپ نے اپنی زندگی میں، اس لیے کہ اب آپ کے پاس دن ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ جو ماہ شعبان ہے یہ تیاری کا مہینہ ہوتا ہے، یہ اپنے آپ کو تیار کرنا۔ ایک چھوٹا سا ٹپ لے لیجئے، جب آپ سنت حبیب کے مطابق دن کو کیلولا کرنے کی اگر عادت بنا لیتے ہیں، دن کو آرام کرنے کی عادت بنا لیتے ہیں تو آپ کا تہجد کے لیے اٹھنا، آپ کا سحری کے لیے اٹھنا آسان ہو جاتا ہے۔ یہ اس سنت کی برکت سے ہے۔ جو لوگ سحری میں اٹھنا اور تہجد میں اٹھنا محبتوں سے چاہتے ہیں وہ میرے نبی کی اس سنت کو اپنا لیں جو دن کو کیلولا کرنے کی سنت ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ظہر کے بعد آپ نے کوئی گھنٹہ دو سو جانا ہے، آپ کا تھوڑی دیر کے لیے آرام کر لینا، سنت کے مطابق اپنے بستر پہ لیٹ کے آپ ریسٹ کر لینا، کیلولا کر لینا، یہ اس سنت میں آپ کو لے آتا اور سنت میں شامل کروا دیتا ہے۔ تو یہ آپ کو جو سنت ہے یہ آپ کو سحری اٹھنے کے لیے بڑی معاون اور مددگار ثابت ہوتی ہے۔ پھر جو آپ کی زبان سے نکلنے والے اذکار ہیں، یعنی زبان سے نکلنے والی دعائیں ہیں، چاہے وہ استغفار کی صورت میں ہو، چاہے حبیب کبریا کی ذات کے اوپر درود پاک پڑھنے کی صورت میں ہو، اور ان چیزوں کا تو اضافہ کر دیجئے، درود پاک پڑھنے کا اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ سلام درود بھیجنے کا، اور پھر کہہ لیں اپنی زبانوں سے استغفار جاری کرنے کا۔ ایک کالر موجود ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت اچھی ریمائنڈر آپ لے کے آتے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ میرا چھوٹا سا ایک سوال ہے کہ جو بچے تعلیم اسلامی یا دوسری لینا چاہتے ہیں تو ان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، جب وہ نہیں پڑھنا چاہتے تو کیا ان کو دینا جائز ہے کہ نہیں جائز؟ میرا یہ چھوٹا سا سوال ہے۔ جی میں ابھی بتا دیتی ہوں انشاءاللہ۔ یعنی ہماری کوششیں جو ہیں
जो तालीम, कोई भी तालीम हो, ये थोड़ा सा बाज़ दफ़ा हम कहते हैं, यानी अफ़ज़ल तरीन जो बेहतर मामला है वो तो कह लें कि वो तो तालीम वही है जो हक़ की तालीम है, जो कुरान और सुन्नत और शरई तालीम है उसकी बात है। तालीम तो सही तालीम वो है। ये जो दुनिया की तालीम है ये फुट स्टेप है टुवर्ड्स दैट तालीम। ये जो आपके फुट स्टेप हैं ये दुनिया की तालीम है। दुनिया की तालीम आपके ज़हन को वुसअत देती है, आपको शऊर देती है, लेकिन दीन की तालीम आपको मकसद हयात देती है। दीन की तालीम जो है वो आपकी मंजिल जो है आपके सामने वाज़े करती है और आपकी पाकीज़गी करती है। और दुनिया की तालीम का जो महवर है वो ब्रेन है। जो दीन की तालीम है वो दिलों के ऊपर, दिलों को बदलने वाली और दिलों को बेहतर करने वाली है। अब ये कह लें कि हम अगर ये बात करें कि क्या दुनिया की तालीम के लिए भी आप कर सकते हैं माल खर्च, या वो भी करवा सकते हैं कि सिर्फ दीन की तालीम के लिए ही? दीन की तालीम जो है वो तो बहुत ही वो मामला अफजल तरीन है, लेकिन दुनिया की तालीम हासिल होगी तो तब आप दीन की तालीम को लेके चल सकोगे। दीन की तालीम ज्यादा वो जो है कीमती असासा है, वो ज्यादा बड़ा आपके पास जो है वो बड़ा खजाना है। पहले ये छोटे छोटे खजाने जो है ये फोटो स्टेप हैं, ये लेते चलेंगे तो तब आपके लिए आसानी होगी। आप पीछे मुड़ के देख लीजिए, आका करीम के पास कुछ कैदी आए थे, जब एक जंग के मौके के ऊपर कुछ कैदी थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म दिया था कि उनमें से जो पढ़े लिखे हैं वो कुछ लोगों को जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनको वो तालीम सिखा दें, उनको वो शऊर दे दें, उनको वो पढ़ा दें, तो ये उनका फिदिया हो जाएगा अपनी इस कैद से रिहाई का। वो जो कैदी थे वो दीन की तालीम वाले नहीं थे, वो दुनिया की तालीम वाले थे। लेकिन दुनिया की तालीम भी जो उन्होंने जो ना जानने वालों को सिखाई, उनका कैद से निकलने का वो फिदिया बन गया। तो इसलिए अगर आप तालीम के लिए किसी की फीसें देते या किसी को पढ़ने के लिए देते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी नीयत ये होनी चाहिए कि ये जो शऊर है, ये शऊर उसको उसके रब से जोड़ दे, ये शऊर उसको नबी के तरीके पे चला दे, ये शऊर उसको यहाँ से उठाए और दीन की महफिलों में ले जाए और दीन का इसको स्टूडेंट बना दे। आप अपनी नीयतें खूबसूरत बना लीजिए और उस तालीम के ऊपर भी देने के लिए आपको इजाजतें हैं और काबिल कबूल है। तो ये बाज़ दफ़ा हमारे अंदर वो ज़हन में ख़्याल आ रहा होता है कि दुनिया की तालीम के ऊपर खर्च करना, तो दुनिया की तालीम भी आपके लिए जो तालीम है, वो आपकी नीयत और इखलास ये है कि जब पढ़ा-लिखा ज़हन होगा, बाशऊर ज़हन होगा, तो उसको समझाना और समझना भी आसान हो जाता है। दीन की बात यकीन जानिए, दीन की बात जो है वो पढ़े-लिखों के समझने का ज़्यादा मामला है। तो दीन की बात समझाने के लिए भी आपको पढ़े-लिखे, बाशऊर लोगों को समझाना आसान होता है। अनपढ़ को समझाना मुश्किल होता है, इसलिए कि उनके ज़हन जो है वो उस तरह से वसी नहीं है, उनमें वो वुसअतें नहीं है। तो तालीम देने के लिए आप जो माल खर्च करते हैं, चाहे वो अभी बच्चे दुनिया की तालीम ही ले रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन तालीम दुनिया की नॉर्मल तालीम है, ये किसी खास टिपिकल क्रिटिकल दीन के खिलाफ की तालीम नहीं है। ये वो तालीम नहीं आप दिलवा रहे जो आपके कह लीजिए कुरान और सुन्नत के मुनाफी हो, ऐसा मामला नहीं हो रहा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक दे कि हम इस महीने में तैयारियां कर लें, खूब तैयारियां अपनी कर लें कि किस तरीके से जो दुनियावी मामलात हैं आपके, उन दुनियावी मामलात को समेट दीजिए। अक्सर औकात लोग जो हैं वो रस्म रिवाज करते हैं तो तोहफे तहाइफ देते रहते हैं, तो हम जब पूरा साल रस्म रिवाज नहीं करते तो उन तोहफे तहाइफ के लिए आप अपने ईद के दिनों को चुनिए, अपने रमज़ान में तोहफे तहाइफ दिया कीजिए। जो आपके बच्चों के दोस्त अहबाब हैं, जो आपके दोस्त अहबाब हैं, उनको अगर आप इनकरेज करना चाहते हैं तो अपने साथ लेके चलिए, उनको अपनी महफिलों में लेके चलिए, अपने खाने में शिरकत करवाइए, उनको तोहफे तहाइफ दीजिए। ये रमज़ान की बरकतें जो हैं आपके आस-पास रहने वाले, आपके हमसाए में रहने वालों को पता हो कि इनका बड़ी बरकतों का महीना है। आप जानते हैं जब लोगों के पास कुछ खास महीने आते हैं तो अपने घरों को भी सजा देते हैं और अपने बाहर के मामलात जो हैं अपने सहनों को भी सजाते हैं। आप भी अपने दिल को भी चमकाइए, अपनी सोचों को भी चमकाइए, दिलों को भी पाक कीजिए, नीयतों को भी पाक कीजिए, अपने ज़हनों को भी खाली करके आपके रब की कुरान की आयत आती होती है कि रब की इबादतों की तरफ फ़ारिग़ होके आ जाइए, अपने आप को फ़ारिग़ कर लीजिए। ये जो दिन है इनमें खूब मुशक्क़त करके जितने मामलात हैं निपटा लीजिए। रमज़ान के लिए फ़ारिग़ होके खड़े होना है, फ़ारिग़ होके रमज़ान का इस्तक़बाल करना है। अपना वक़्त जैसे किसी अपने प्यारे आने वाले को देते हो और सारा दिन उसके पास बैठ के मोहब्बतों से बातें करते और मोहब्बत
मोहब्बतों से उसकी सुनने पे गुजारते हो, आपने ये माह रमज़ान ऐसा ही गुजारना है और ऐसे ही कोशिश करनी है कि उन्हीं मोहब्बतों के साथ इस माह रमज़ान का इस्तकबाल किया जाए और उसको ऐसे ही गुजारा जाए, ऐसे ही वक्त दिया जाए। अपने मामलात जो हैं ये इसी महीने में नवेड़ लीजिए, इसी महीने में पूरे कर लीजिए, ताकि आपका वक्त ज़ाया ना हो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी इन कोशिशों को कबूल करे। आपने अपनी कोशिशें करनी है तो आप यकीन जानिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, इस महीने के आने से पहले कमर बस्ता हो जाया करते थे, कमर कस लिया करते थे, कमर बांध लिया करते थे, इसलिए कि मेहनत का महीना आ रहा है, मुशक्कत का महीना आ रहा है, मोहब्बतों को जमा करने का महीना आ रहा है, खजाने इकट्ठे करने का महीना आ रहा है, रहमतों के नज़ूल का महीना आ रहा है। मुझे उसका एक लम्हा और एक लहजा भी ज़ाया नहीं करना, मुझे एक भी चीज़ उसकी जो है ज़ाया नहीं करनी है। तो इसलिए उसको तैयार रखना है, अपने आप को तैयार रखना है, अपने सारे दिलों के बर्तन खाली करके रखिए, मोहब्बतों के बर्तन खाली करके रखिए, ताकि खूब सारी मोहब्बतें और रहमतें उनमें भर लें। इस मुबारक महीने को खूबसूरती के साथ पाया तकमील तक पहुंचाइए। मुझे और इस्लाम चैनल उर्दू वालों को अपनी दुआओं में खास याद रखिएगा। इजाज़त चाहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।